अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले मैं तमाम आने वाले अपने दोस्तों को जिन्होंने मेरे वीडियो को ओपन किया उन्हें अपने चैनल पाकिस्तान पोल्ट्री क्लब में खुश आमदीद कहता हूँ। और आपसे माज़रत खा हूँ कि काफ़ी दिनों बाद, बल्कि काफ़ी अरसे के बाद मैं कोई वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। असल में कुछ मसरूफियात ऐसी थी कि जिसमें मैं काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ था। सेकंड में अपना इक्विपमेंट अपग्रेड करना चाह रहा था, फ़िलहाल तक तो नहीं हुआ, लेकिन अब टॉपिक ऐसा आ गया कि मुझे लाजमी जो है वो वीडियो इस पे बनानी पड़ रही थी। इसलिए मैंने कहा चलें इक्विपमेंट अपडेट होता रहेगा, वीडियो पहले बना लें। मैंने रिसेंटली जो है वो अपना फ्लॉग जो है उसको थोड़ा सा सेट किया है। आप सबको पता है कि मैं पहले दिन से वीडियोस बना रहा हूँ। ये तमाम अल्हम्दुलिल्लाह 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 ये तमाम बर्ड्स जो है मेरे अपने घर में ही हैच हुए हैं। मैंने कोई बर्ड आज तक बाहर से परचेज़ नहीं किया। मैंने सिर्फ एग्स परचेज़ किए थे। अपना इनक्यूबेटर एक लिया था लकड़ी का, जिसका मुझे आप सबको पता है, मैंने आपको अपडेट भी किया था। 2-3 इनक्यूबेशन मैंने करवाई थी उसमें, लेकिन मुझे कुछ अच्छा रिज़ल्ट उसका नहीं मिला। इसलिए फिर मैंने लकड़ी के इनक्यूबेटर को, जो उसमें खामियां थीं, उनको सबको दूर करके अपना एक इनक्यूबेटर तैयार किया है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट अब दे रहा है और रब की ज़ात का शुक्र है इसमें। अच्छा, मैंने अब ये वीडियो ज़रूरी इसलिए होगी थी बनानी कि आजकल जो है वो रानी खेत आई भी हर तरफ। ये मुर्गे जो हैं ये फाइट पे लगे हुए हैं, इनको ज़रा थोड़ा सेट करना पड़ेगा। मुर्गों की मैंने असल में बहुत कम कर दी है तादाद। मैंने 1:6 पे लेके गया हुआ हूँ तादाद। तकरीबन मेरे पास 70 के करीब मुर्गियाँ हैं और इसके लिए मैंने सिर्फ 14 से 15 जो है वो ब्रीडर, अपने मेल ब्रीडर जो है वो रखे हैं। इनमें से कुछ छोटे हैं क्योंकि कुछ मुर्गियों की एज भी अभी तकरीबन 3 महीने अब हुई है, तो वो थोड़े हैं। उसके अलावा बाकी जो हैं वो बड़े हैं। उनके लिए मैंने मेल ब्रीडर पूरे रखे हुए हैं। इनको पता नहीं क्या हुआ है, मैं खुद काफ़ी अरसे बाद आया हूँ फॉर्म पे। इसका तरीका ये होता है कि जब भी कोई इस तरह लड़ रहा हो, मैं अभी वीडियो के एंड पे इनमें से एक को बंद कर दूंगा जो ज़्यादा लड़ रहा होगा उसको, ताकि एहसास हो कि उसने लड़ाई की है और उसको बंद कर दिया गया। अच्छा, मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। ये मैं इंशाल्लाह बाद में इनको सेट कर दूंगा। ये इस वीडियो बनाने का जो मेन मकसद है, रानी खेत की वबा हर तरफ आई हुई है और जितने भी फार्मर हजरात हैं, अगर आप लोगों ने बर्ड्स रखे हुए हैं, अगर फ़र्ज़ करें आपने सिर्फ 5 से 6 बर्ड्स भी रखे हुए हैं, तो उसका तरीका ये होता है कि आप अपने सरकारी वेटरनरी हॉस्पिटल में जाएं, उनसे आप रानी खेत की वैक्सीन लेके और उस वैक्सीन को लाजमी करें। सिर्फ आपका टाइम लगेगा। वो वैक्सीन फ्री में जो है वो प्रोवाइड की जाती है हुकूमत की तरफ से, इसलिए उसको आप फ्री में कर सकते हैं। वो आप लाजमी करें। और अगर आपके बर्ड्स फैंसी हैं या ज़्यादा हैं तो फिर मैं वो वाली वैक्सीन बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। आप एक मियारी वैक्सीन, जो मियारी वैक्सीन से मेरी मुराद है मेडिवैक या कोरियन, आप वो परचेज़ करें, अपने बर्ड्स को वो वैक्सीन करें। अगर आप सरकारी, आपके पास कोई हॉस्पिटल नहीं है या आप वो नहीं लेना चाह रहे, तो फिर एक सिंपल देसी आती है वैक्सीन जिसकी पैकिंग के ऊपर कुछ भी लिखा नहीं होता, आप वो वैक्सीन कर सकते हैं, लेकिन उसका रिज़ल्ट कोई ख़ास नहीं है, इसलिए मैं वो रिकमेंड नहीं कर रहा और बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहा। हाँ, अगर आपके पास सिर्फ 5-6 घर में देसी मुर्गियाँ वगैरह रखी हैं तो फिर आप वो कर सकते हैं कि कुछ ना करने से कुछ करना बेहतर है। लेकिन अगर आपके पास बर्ड्स ज़्यादा हैं या अच्छे बर्ड्स हैं और आप ख़र्चा करना चाह रहे हैं, फिर मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। आप सिर्फ जो है वो मेडिवैक या कोरियन कंपनी की फ़ॉरेन जो आती हैं वो करें। उसमें भी एंडीलासोटा जो है वो तकरीबन 350 के पास वैक्सीन मिल जाती है, वो वाली वैक्सीन आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बहुत अच्छा रिज़ल्ट लेना चाह रहे हैं तो एवेन्यू वैक्सीन आती है एनडी में, एनडी एवेन्यू के नाम से। ये तमाम रानी खेत के जितने भी स्टेन्स हैं उनको कवर करती है। तो मेरी रिकमेंडेशन अगर आप लें तो वो एनडी एवेन्यू वैक्सीन है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कल ही की है, क्योंकि जैसे ही आपको पता चलता है कि मौसम चेंज हो रहा है
تو اگر آپ نے 1 مہینہ ہو گیا آپ کو ویکسین کیے ہوئے تو لازمی ہے کہ آپ دوبارہ ویکسین کریں، بجائے کہ بعد میں آپ پچھتاتے رہیں کہ میرے اتنے برڈ سے میں کر لیتا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے، آپ کوئی بھی کام کر رہے ہوں لیکن اس کے ساتھ احتیاطی تدابیر بھی لازمی ہوتی ہیں۔ اس لیے میری ریکمنڈیشن اگر ابھی تک آپ نے ویکسین نہیں کی ہوئی تو آج ہی ویکسین کریں، کیونکہ رانی کھیت ہر طرف آئی ہوئی ہے اور اس نے تباہی مچائی ہوئی ہے، تو اس لیے لازمی ہے کہ آپ اس ٹائم ویکسین کریں۔ میں نے الحمدللہ کل کی ہے، میرے پاس ٹائم کی تھوڑی سی شارٹیج تھی، میں اس پہ ویڈیو ڈیٹیل سے نہیں بنا سکا، اور سیکنڈ میں اپنا تھوڑا سا ایکوپمنٹ اب اپڈیٹ کرنا چاہ رہا ہوں، موبائل کو اس طرح کا اچھا لینا چاہ رہا ہوں جو مجھے ایک اچھی امیج کوالٹی، اچھی ایک ویڈیو پرووائڈ کرے، تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اچھی جو ہے وہ ویڈیو شیئر کر سکوں۔ اپنے چینل کو میں تھوڑا سا گرو کرنا چاہ رہا ہوں، اس کے لیے ایکوپمنٹ بھی انشاءاللہ اپڈیٹ کروں گا۔ ریسنٹلی میں کچھ اس طرح مصروف تھا کہ میں نے اپنا فلاک آپ کو بتایا ہے کہ میں نے یہ سب گھر میں ہیچ کروایا ہے، اور اس فلاک کے لیے ضروری تھا کہ میں اس میں آپ کو پتہ ہے آسٹرالاب کی جو ریشو آتی ہے وہ تقریباً 1:1 کے حساب سے آتی ہے، یا اگر آپ کے پاس 20 ٹوٹل برڈز ہوں تو 20 میں سے 11 فیمیل ہوں گی، 9 میل ہوں گی، اتنی ایوریج آ رہی ہے۔ اس حساب سے میرے پاس میلز کافی زیادہ ایکسٹرا تھے جو میں نے ابھی ریسنٹلی ایڈ لگا کے مختلف جگہ پہ بھجوائے ہیں، آپ نے میرے ایڈ بھی شاید دیکھے ہوں گے فیس بک پہ مختلف جگہ پہ۔ ایک بھائی ہے میرے منڈی بہاؤدین کے، ان کو میں نے بھجوائیں، کچھ میں نے کوہاٹ بھجوائے، کچھ میرے لوکل یہاں سے لوگ لے گئے آ کے۔ الحمدللہ جتنے بھی میرے پاس کوئی 60 کے قریب میل تھا وہ میں سیل کر چکا ہوں، آسٹریلا پارا یار دونوں کا ملا کے۔ تو اب میرے پاس بس اپنے گھر کے لیے پیور جو رہ گئے ہیں، جس میں مطلب جو ریشو آج کل چل رہی ہے 1:5 1:6، اس حساب سے میں نے اپنے پاس میل رکھے ہیں۔ اللہ پاک ان کی عمر دراز کرے، یہ میرے لیے فائدے کا ذریعہ بنے، اور انشاءاللہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے کاروبار میں سنت طریقہ لے کے آئیں گے تو یہ آپ کو فائدہ بھی دیں گے۔ سنت طریقے سے مراد یہ ہے آپ کسی کو کوئی چیز سیل کر رہے ہیں تو وہ اچھے طریقے سے سیل کریں، اخلاق کے ساتھ سیل کریں، اس میں دھوکہ بازی نہ لے کے آئیں۔ میرے پاس بالکل 1-2 کراس مرغے تھے، لیکن میں نے جن کو سیل کیے ان کو بتا کے سیل کیے کہ اگر آپ نے دیسی مصری کے ساتھ رکھنے ہیں تو کراس بھی چل جاتے ہیں، اور اگر آپ کھانے کے لیے یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر بھی کراس چل جاتے ہیں۔ اس بتانے سے مجھے نقصان کچھ نہیں ہوا، لیکن الحمدللہ جنہوں نے مجھ سے لیے وہ بھی سیٹسفائی تھے، اور میں نے کیونکہ سیل کیے تو میرا ضمیر بھی سیٹسفائی تھا کہ میں نے کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا، کیونکہ آسٹرالاب میں آج کل 2 نمبری بہت چل رہی ہے۔ میری جو پچھلی ویڈیو تھی آسٹرالاب پہ کہ کون سی خصوصیات ہیں وہ اتنی ڈیٹیل نہیں تھی، انشاءاللہ میں ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بناؤں گا دوبارہ، کیونکہ آسٹرالاب کے بارے میں بہت زیادہ مسکنسیپشن ہے اور بہت لوگ اس سے دھوکہ بھی کھا رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو اب زیادہ لمبی نہ ہو، اس کو یہاں پہ سٹاپ کرتے ہیں۔ میرا مقصد اس ویڈیو کا صرف یہ الرٹ دینا تھا کہ رانی کھیت آئی ہوئی ہے، آپ کے برڈز میں اگر ابھی تک نہیں آئی تو اللہ پاک کا شکر ادا کریں، ان کا صدقہ نکالیں، اور سب سے پہلا کام ویکسین کریں۔ اس معاملے میں بالکل کوتاہی نہ کریں تاکہ آپ کے برڈ سیف ہو سکیں، آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں، باقی رب کی ذات جو ہے وہ بہتر کرنے والی ہے اور انشاءاللہ وہ بہتر کرے گی۔ اپنی نیت صاف رکھیں، اور اللہ پاک کرے الحمدللہ میں آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اپنے رب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میرے الحمدللہ 400 پلس سبسکرائبر ہو گئے ہیں اس پوائنٹ تک، اور میری ذات اتنی نہیں ہے، اللہ پاک کی ذات کا شکر ہے کہ مجھے کچھ سکھانے کا ذریعہ بنا رہا ہے میرا مالک۔ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کرتے ہیں، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو ڈیٹیل بناؤں گا، اور اب انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں اپڈیٹ رہوں اور ویڈیوز جو ہے وہ لگاتار بناتا رہوں۔ ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کرتے ہیں، جزاک اللہ خیرہ۔